बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नवासाए रसूल सैयदना इमाम हुसैन फरमाते हैं, मुझे वो घर अच्छा नहीं लगता जिस घर में सकीना और उम्मे रुबाब ना हो। मैदाने करबला से लेकर शाम तक कोई ऐसा जुल्म ना था जो प्यारी सकीना ने ना सहा हो। और 4 साल की बच्ची को सैयदा ज़ैनब के हवाले कर देते हैं इमाम हुसैन। सईदा ज़ैनब और सईदा उम्मे कलसूम तमाम अहले हरम हुसैन से लिपट कर रोने लगे। इमाम हुसैन की शहादत पर एक क़यामत का समा था। बिलाखिर इमाम हुसैन अपने घोड़े पर सवार हुए। यजीदी फौज में ये हिम्मत न थी कि वो आपका मुकाबला कर सके। यजीदी फौज आप से 10 मील दूर होकर तीरों की बरसात करते हैं। तीर लगने से आपका जिस्म जख्मों से चूर चूर हो जाता है। अचानक गायब से एक आवाज आती है, हुसैन अब मेरी तरफ पलट आओ, मैं तुमसे राजी हूँ, तुम भी अब मुझसे राजी हो जाओ। हुक्म खुदाबंदी से इमाम हुसैन ने अपनी तलवार को नयाम के अंदर डाला। जब यजीदी फौज ने देखा कि तलवार नयाम में चली गई है तो उन्होंने इकट्ठे होकर इमाम हुसैन पर हमला कर दिया। सना बिन इब्ने अनस ने एक सख्त तीर से वार किया जिसकी वजह से आप घोड़े से गिरने लगे। इतने में एक बदबख्त हरमल ने इमाम हुसैन की पेशानी पर तीर मारा जिसकी वजह से आप घोड़े से जमीन पर गिरे। जब इमाम हुसैन जमीन पर गिरे तो मैदान करबला की जमीन हिलने लगी। हर तरफ जलजले का समा था। मौला हुसैन के गिरते ही जमीन में मौजूदा हर चीज हिल गई। आसमान कांपने लगा। हर तरफ यजीदी फौज के लश्कर में शोर गुल और शादियाने बजने लगे। बीबी सकीना खैमे से बाहर आई और पूछा, मेरे बाबा कहाँ है? इनमें से एक कमीने ने पूछा, तुम्हारे बाबा का नाम क्या है? सकीना ने बुलंद आवाज से कहा, मेरे बाबा का नाम मौला हुसैन है। तो उसने जब बीबी सकीना की आवाज सुनी तो इस जालिम ने एक तीर निकाला और मौला हुसैन के जिस्म पर एक तीर मारा और कहा, ये है तुम्हारा बाबा। तीर के चलते ही बीबी सकीना अपने बाबा की तरफ भागी। बदबख्त यजीदी फौज मौला हुसैन पर जुल्म के पहाड़ तोड़ रहे थे। नन्ही सी 4 साला बच्ची अपने बाबा जान को करीब से ज़िबा होते देख रही थी। शिमर छोटी सी बच्ची को देखकर मौला हुसैन के जिस्म पर ज़रब लगाता जा रहा था। शिमर ने मौला हुसैन की गर्दन पर 13 ज़रबे लगाई थी। शिमर ने तलवार हज़रत सकीना की तरफ लहराकर मौला हुसैन के जिस्म पर ज़रब लगाता जा रहा था। मौला हुसैन की जब शहादत हुई तो जालिमों ने आपके जिस्म पर घोड़े दड़वाए। किसी ने ज़ैनुल आबदीन से पूछा, ए इमाम, हमको बता दीजिए, जब पहली दफा खैमों में आग लगी थी तो किस तरह छोटे छोटे बच्चे खैमों से बाहर निकले थे? ये सुनकर मौला ज़ैनुल आबदीन की आंखों में आंसू बहने लगे। आपके हाथ में तस्बीह थी जो आपने तोड़ते हुए फरमाया, बिल्कुल इसी तरह ये तस्बीह के दाने बिखर रहे हैं। यजीदी फौज छोटी सी बच्ची को जोर जोर से डांटना शुरू कर दिया। यजीदी जालिमों ने नन्हे और छोटे बच्चों के रोने पर पाबंदी आयद कर दी थी। काफिला चलते चलते ठहर जाता। जिस नेज़े पर मौला हुसैन का सर था वो नेज़ा आगे की तरफ हरकत नहीं करता था, वो वहीं रुक जाता था। शिमर ने इमाम ज़ैनुल आबदीन को कहता है कि मेरे बाबा आगे क्यों नहीं जा रहे? सैयद सज्जाद ने सैयद ज़ैनब से पूछा। फरमाया कि फूफी जान, सर मुबारक आगे नहीं जा रहा। ये बात सुनकर सैयदा ज़ैनब बीबी सकीना को तलाश करना शुरू किया। सकीना कहाँ चली गई? फिर सैयदा ज़ैनब ने बीबी सकीना को तलाश किया। बीबी ज़ैनब ने देखा कि एक नकाब पोश खातून नन्ही सी ज़ैनब को अपनी गोद में उठाए हुए है। बीबी ज़ैनब ने हैरान होकर पूछा, तुम कौन हो? तब से हम कैद हुए, हमसे किसी ने ऐसा रवैया इख्तियार नहीं किया। अपने चेहरे से नकाब हटाया, कहा कि मैं तुम्हारी माँ बीबी फातिमा हूँ। ये सुनकर ज़ैनब भी अपनी माँ के गले लगकर रोने लगी। ज़ैनब बीबी सकीना को लेकर वापस आई। यहाँ कुछ रवायात में है, जब शिमर को पता चला कि काफिला बीबी सकीना की वजह से रुका था तो इसने एक कोड़ा शहजादी बीबी सकीना को एक सजा के तौर पर मारा। शिमर के मीने ने 4 साल की बच्ची के हाथ बांधकर ऊंट की पुश्त पर बिठा दिया और कहने लगा, मुझे इनाम हासिल करने के लिए यजीद के दरबार में जल्द से जल्द जाना है। मैंने ही मौला हुसैन का सर कलम किया है, मैंने ही मौला हुसैन को शहीद किया है। जब शिमर सारे काफिले को लेकर यजीद के दरबार में पहुंचा,
اس نے کہا پیچھے کون ہے؟ یزیدی فوج نے کہا یہ علی کی بیٹیاں ہیں۔ پھر یزید نے پوچھا یہ چھوٹی سی بچی کون ہے؟ یزید کو کسی کمینے نے کہا یہ بی بی سکینہ ہے، یہ مولا حسین کی بیٹی ہے۔ سکینہ دربار یزید میں اس طرح کھڑی تھی کہ دربار یزید میں کھڑی سکینہ نے پاؤں اس طرح رکھے تھے کہ ایک پاؤں اوپر ہوتا تو دوسرا نیچے ہو جاتا، دوسرا اوپر ہوتا تو پہلا نیچے آ جاتا۔ بی بی سکینہ کو اس حالت میں دیکھ کر یزید نے پوچھا تم اس طرح کیوں کھڑی ہو؟ بچی نے کہا تمہاری فوج نے یہ میری حالت کر دی ہے۔ یزید اپنی فوج کو کہا کہ رسیاں کھول دی جائیں بی بی سکینہ کی۔ یزید لعنتی نے کہا بی بی سکینہ سے میں نے سنا ہے تمہارے بابا تم سے بہت پیار کرتے ہیں، کیا تم اپنے بابا سے ملنا چاہتی ہو؟ سکینہ نے جواب دیا جی ہاں میں اپنے بابا سے ملنا چاہتی ہوں۔ اس کے بعد یزید نے امام حسن کے سر سے کپڑا ہٹایا۔ یہ دیکھ کر بی بی سکینہ روتے ہوئے اپنے بابا کے پاس آئی۔ یزید نے کہا نہیں سکینہ میں تمہاری محبت کا امتحان لینا چاہتا ہوں، تم وہیں سے پکارو تو میں دیکھتا ہوں تمہارا بابا تمہیں کوئی جواب دیتا ہے۔ یہ بات سن کر بی بی سکینہ نے اپنے بابا سے کہا بابا جان یہ میری محبت کا امتحان ہے۔ بی بی سکینہ کے منہ سے یہ الفاظ نکلتے ہی سر حسین اٹھا اور بی بی سکینہ کی گود میں آ گیا۔ بی بی سکینہ اپنے باپ کے چہرے پر چہرہ رکھ کر رو رہی تھی۔ یزید نے اپنے سپاہیوں کو حکم دیا ان سب کو زندان میں قید کر دیا جائے۔ اس کے بعد یزید نے آل محمد کی اولاد کو زندان میں قید کر دیا۔ زندان سے جب بھی پرندے آتے جاتے نہ اپنے بھائی سجاد سے پوچھتی بھائی جان پرندے یہاں کیا لینے آتے ہیں؟ سید سجاد نے فرمایا میری بہن یہ اپنے گھروں کو جا رہے ہیں۔ یہ بات سن کر سکینہ نے فرمایا بھائی جان ہم کب اپنے وطن واپس جائیں گے، ہم کب اپنے گھر جائیں گے؟ یہ بات سنتے ہی سکینہ نے اپنے مولا بابا حسین کو یاد کرتے کرتے رونے لگی۔ وہ روتے روتے بے ہوش ہو گئی۔ بی بی سکینہ نے اپنے بابا کو خواب میں دیکھا، مولا حسین آپ کو لینے آئے ہیں۔ سکینہ نے دیکھا کہ بابا آئے ہوئے ہیں۔ سکینہ نے کہا بابا جان آپ کہاں چلے گئے تھے؟ شمر نے میرے سارے گوشوارے چھین لیے ہیں، شمر نے مجھے بہت تکلیف دی ہے، شمر نے مجھے بہت رلایا ہے، مہربانی کر کے اب مجھے چھوڑ کر مت جائیے۔ مولا حسین نے اپنے دونوں ہاتھوں کو پھیلایا اور فرمایا بی بی سکینہ آ جاؤ میرے پاس۔ صبح ہوتی جب بی بی سکینہ نے یہ خواب سب کو سنایا تو سب رونے لگے۔ زندان میں رونے کی آوازیں بلند ہو گئی۔ یزید سو رہا تھا۔ جب یزید نے یہ آوازیں سنی تو سپاہیوں سے پوچھا یہ کیسی آوازیں ہیں؟ یزیدی فوج نے کہا کہ لگتا ہے وہ حسین کو یاد کر کے رو رہے ہیں۔ یزید نے اپنے فوجیوں کو کہا ان کو سر حسین دے دو تاکہ ان کا رونا دھونا تو بند ہو جائے، میں سکون سے سو تو سکوں۔ یزیدی فوج نے سر مبارک زندان میں رکھ دیا۔ جب مولا حسین کا سر مبارک زندان میں گیا تو سر مبارک دیکھ کر سب رونے لگے۔ اپنے بابا کا سر مبارک بی بی سکینہ اپنی گود میں رکھ کے بہت زیادہ روئی۔ سکینہ اتنا روئی کہ روتے روتے اس دنیا سے